सैकड़ों बरस पहले का जिक्र है कि काहिरा में एक सौदागर रहा करता था। इसका नाम हसन बगदादी था। यह सौदागर बड़ा दौलतमंद था। इसका एक खूबसूरत नौजवान बेटा भी था जिसका नाम था अली। सौदागर ने अपने बेटे को पहले कुरान मजीद पढ़वाया और फिर दीनी तालीम दिलवाई। जब सौदागर का बेटा बड़ा हो गया तो वह अपने बाप के साथ तजारत में हाथ बंटवाने लगा। कुछ दिनों के बाद हसन बीमार पड़ गया। उसका इलाज होता रहा और उसका मर्ज भी बढ़ता रहा। हसन समझ गया कि बस अब उसका वक्त करीब आ चुका है, तो इसने अपने बेटे को पास बुलवाया और कहा कि बेटा, यह दुनिया वाकई फ़ानी है और इसकी हर चीज़ आनी जानी है, लेकिन इसके बाद जो ज़िंदगी है वो हमेशा के लिए है। बेटा, अब मेरा आखिरी वक्त है, इसलिए मैं तुम्हें कुछ वसीयत करना चाहता हूँ। अगर तुमने मेरी बात मानी तो तुम हमेशा खुश रहोगे, और अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो तुम्हें अपनी नाफरमानी पर पछताना पड़ेगा। यह सुनकर अली ने अपने बाप से कहा कि अब्बा जान, आपका हुक्म बजा लाना तो मेरे लिए हर एतबार से लाजमी है, तो भला मैं इसके खिलाफ कैसे जा सकता हूँ। फिर हसन ने कहा, तो बेटा सुनो, मैं तुम्हारे लिए इतनी दौलत छोड़कर जा रहा हूँ कि तुम हर रोज़ भी 400 दीनार खर्च करते रहोगे, तब भी उसमें कोई कमी नहीं आएगी। लिहाजा तुम हमेशा अल्लाह पाक से डरते रहना और गरीबों की मदद करना, और हमेशा ऐसे लोगों की सोहबत अख्तियार करना जो नेक हों, और हमेशा बुरे लोगों से दूर रहना, और अपने दिल में गलत ख्याल को कभी ना आने देना। अपने नौकरों, अपनी बीवी बच्चों के साथ हमेशा नरमी से पेश आना। इसके बाद सौदागर ने और भी बहुत सी बातें अपने बेटे से की, और फिर अली अपनी बाप की बातें सुनकर आप दीदा हो गया और कहने लगा कि अब्बा जान, आप तो ऐसी बातें कर रहे हैं जैसा कि लोग हमेशा के लिए रुखसत होते वक्त करते हैं। ऐसा कहने के बाद अली अपने बाप से लिपट गया, और फिर कुछ ही देर में हसन की रूह परवाज कर गई। बाप के मरने के बाद हसन पर गम का पहाड़ टूट पड़ा और घर में कोहराम मच गया। बाप के दोस्तों ने उसे घेर लिया और फिर सारे जनाजा लेकर कब्रिस्तान पहुंच गए। उसके बाद 40 दिन तक अली अपने घर में ही रहा, सिर्फ नमाज के लिए मस्जिद चला जाता था। आखिर एक दिन इसके सारे दोस्त अहबाब आ गए। ये उन सौदागरों के बेटे थे जो इसके बाप के दोस्त थे। इसके दोस्तों ने अली से कहा कि तुम ऐसे कब तक सोग मनाते रहोगे? तुमने तो कारोबार और दोस्त अहबाब सब की तरफ से लापरवाही अख्तियार कर रखी है। चलो अब उठो और घोड़े पर सवार होकर हमारे साथ चलो और अपना दिल बहलाओ। चनाचे अली ने उनकी बात मान ली और घोड़े पर सवार होकर उनके साथ दिन भर घूमता फिरता रहा। जब रात हुई तो सब अपने अपने घरों में चले गए। अगले रोज़ भी ऐसा ही हुआ कि उसके सब दोस्त अहबाब आ गए और फिर सब वो घूमने फिरने के लिए चले गए और खूब खाते पीते रहे। कुछ दोस्त शराब भी ले आए और अली को देते हुए बोले, इसे पियो, इससे तुम्हारा सारा गम दूर हो जाएगा। चनाचे ये दिन भर यूं ही अयाशियाँ करते रहे। रात को जब अली घर वापस आया तो उसकी बीवी ने देखा कि अली नशे में लड़खड़ा रहा है। तो अली की बीवी ने कहा, मेरे सरताज, क्या तुम अपने बाप की नसीहत को भूल गए? अली ने कहा कि ये सब मेरे अच्छे दोस्त हैं और ये उन्हीं ताजरों के बेटे हैं जो मेरे बाप के दोस्त हुआ करते थे। चनाचे वो यूं ही दोस्तों के साथ अयाशियाँ करता रहा। फिर एक दिन अली को पता चला कि उसने तो काफ़ी सारी दौलत खर्च कर डाली है, लेकिन फिर अली को ख्याल आया कि मेरे पास तो बहुत सारी दौलत अभी भी बाकी है। बस फिर वो 3 साल तक इसी तरह अयाशियाँ करता रहा। उसकी बीवी उसे बहुत समझाती रही, लेकिन उसने अपनी बीवी की एक ना सुनी। आखिरकार उसने अपनी सारी दौलत उड़ा दी और फिर घर के जेवरात बेचने लगा और आखिर में उसने अपना घर भी बेच डाला। इसके पास सिर्फ इसकी बीवी और 2 बच्चे बाकी रह गए थे। बागात, मकान, वो हर चीज़ लुटा चुका था। एक दिन उसकी बीवी ने अली से कहा कि जाओ, अब अपने दोस्तों के पास ही चले जाओ और उनसे कुछ मांग लाओ ताकि आज का दिन तो आसानी से गुजर जाए। चनाचे अली एक एक करके अपने तमाम दोस्तों के पास गया, लेकिन उसके दोस्तों ने यहाँ वहाँ की बातें करके सब ने उसे टाल दिया। जब अली ने अपने दोस्तों का ये रवैया देखा तो उसे बहुत दुख हुआ और फिर अपनी बीवी से कहने लगा कि मुझे यहाँ से कहीं और चले जाना चाहिए, हो सकता है अल्लाह पाक कोई सूरत पैदा कर दे। चनाचे वो अपनी बीवी बच्चों से इजाज़त लेकर वहाँ से रवाना हो गया और वो एक बंदरगाह पर पहुँच गया। इत्तेफाक से उसे बंदरगाह पर अपने बाप का एक पुराना दोस्त दिखाई दिया। उस आदमी ने अली से पूछा कि बेटा तुम कहाँ जा रहे हो? अली ने कहा कि मैं दूसरे मुल्क जा रहा हूँ, वहाँ पर मेरे कुछ दोस्त हैं। उस आदमी ने यह सुना तो अली को कुछ पैसे दे दिए और उसे खाना भी दे दिया। अली जब दूसरे शहर पहुँचा तो वो इधर उधर मारा मारा फिरने लगा। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो कहाँ जाए। उसे वहाँ पर एक सौदागर मिला। उस सौदागर ने जब अली को देखा तो उसे उस पर रहम आ गया।
लिहाजा वो सौदागर अली को अपने घर ले गया और फिर अली उस सौदागर के घर ही रहा। कुछ दिन यूं ही गुजर गए। फिर अली ने सोचा कि आखिर मैं कब तक किसी के घर में यूं ही रहता रहूँगा। फिर अली वहाँ से निकला और फिर जाकर एक और जहाज़ पर सवार हो गया। ये जहाज़ मुल्क शाम जा रहा था। रहमदिल सौदागर ने कुछ रकम अली को दे दी और अली मुल्क शाम पहुँच गया और फिर मुल्क शाम से अली दमिश्क पहुँच गया। वहाँ पर उसने देखा कि एक काफ़िला बगदाद जा रहा है। अली भी उस काफ़िले के साथ हो लिया। अब खुदा की कुदरत कि उस काफ़िले में से एक शख्स अली पर मेहरबान हो गया। उस आदमी ने सफ़र में अली को अपने साथ ले लिया। वो सफ़र के दौरान आपस में बातें करते रहे और आखिरकार वह बगदाद के बिल्कुल करीब पहुंच गए और सिर्फ एक दिन की मुसाफत बाकी रह गई थी कि अचानक डाकुओं ने उस काफ़िले पर हमला कर दिया। अब उसमें से बहुत कम लोग ही अपनी जान बचाकर वहां से भाग पाए और ज़्यादातर काफ़िले के लोग डाकुओं के हाथों मारे गए। बहरहाल अली किसी तरह से अपनी जान बचाकर वहां से भाग निकला और शाम के वक्त शहर पनाह के दरवाजे पर पहुंच गया। वहां पर अली ने पहरेदारों से कहा कि मुझे अंदर दाखिल होने दो। पहरेदारों ने पूछा कि तुम कहां से आ रहे हो? अली ने कहा कि मैं काहिरा से आ रहा हूं। मेरे पास बहुत सा साजो सामान था, लेकिन डाकुओं ने हमसे सब लूट लिया। मैं बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचाकर भागा हूं। पहरेदारों ने जब अली की बात सुनी तो उन पहरेदारों को अली पर रहम आ गया और उन्होंने एक रात के लिए अली को अपने पास रख लिया। अली ने रात के वक्त एक दिरहम निकाल कर उन पहरेदारों को दिया और कहा कि इससे सब के लिए खाना ले आओ। जब सुबह हुई तो एक पहरेदार अली को अपने साथ लेकर शहर के सबसे बड़े सौदागर के पास पहुंच गया। इस अमीर सौदागर को अली की बातों पर यकीन आ गया, क्योंकि वो सुन चुका था कि काफिले को डाकुओं ने लूट लिया है। चुनाचे उसने अली को अपने घर में बड़ी इज्जत के साथ रखा और उसे अच्छा लिबास पहनने के लिए दिया। फिर उस अमीर सौदागर ने अपने एक गुलाम से कहा कि मसूद, इनको मेरे मकानात दिखा दो और फिर जो मकान इन्हें पसंद आ जाए उसकी चाबी इनके हवाले कर दो। चुनाचे वो गुलाम और अली रवाना हो गए। अली ने देखा कि एक सड़क के करीब 3 खूबसूरत मकान बने हुए हैं। अली ने पहले और दूसरे मकान की तरफ देखा और फिर उस गुलाम से कहा कि वो तीसरा जो मकान है वो किसका है? उस गुलाम ने कहा कि वो मकान भी मेरे आका का है। अली ने उस गुलाम से कहा कि इस मकान को खोलो। यह सुनकर गुलाम घबरा गया और कहने लगा, नहीं नहीं, ऐसा मत कीजिए, आप इस मकान के अंदर मत जाइए। ये मकान बड़ा खतरनाक और पुरअसरार है। जो शख्स भी इस मकान में रात गुजारता है तो वो मुर्दा पाया जाता है और हम लोग उसकी लाश निकालने के लिए भी दरवाज़ा नहीं खोलते। अली ने जब ये सुना तो अली ने गुस्से में कहा कि खोलो इसे। अली अपने दिल में सोचने लगा कि क्या पता मैं जब इस मकान में रात गुजारूं तो सुबह के वक्त मैं भी मुर्दा पाया जाऊं और मैं सारी फिक्रों से आज़ाद हो जाऊं। चुनाचे गुलाम ने उस मकान का दरवाज़ा खोल दिया। जब वो दोनों अंदर दाखिल हुए तो अली ने गुलाम से कहा कि लाओ, इस मकान की चाबी मुझे दे दो। लेकिन गुलाम कहने लगा, नहीं, पहले मैं ज़रा मालिक से पूछ लूँ। जब मालिक को इस बात की खबर हुई तो उस मालिक ने भी अली को समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन अली अपनी ज़िद पर अड़ा रहा। चनाचे मजबूर होकर उस सौदागर ने मकान की चाबी अली के हाथ में थमा दी, लेकिन एहतियातन अली से एक तहरीर लिखवा ली कि इस मकान में ठहरने की जिम्मेदारी अली की खुद की है। फिर अली उस मकान में जाकर बैठ गया। थोड़ी देर बाद गुलाम खाना लेकर आया। जब अली ने खाना खा लिया तो गुलाम बर्तन लेकर वापस चला गया और फिर अली ने एक तरफ एक कमरे में बिस्तर बिछाया और उस पर लेट गया। अचानक अली को कहीं से आवाज़ आई, ए अली इब्ने हसन, क्या मैं सोना रवाना करूं? अली ने इधर उधर देखा और फिर घबराकर पूछा, किधर है वो सोना जो तुम रवाना करना चाहते हो? अभी अली के मुंह से ये अल्फाज पूरे निकले भी नहीं थे कि अचानक छत के ऊपर से अशरफियों की बारिश होने लगी और इतनी बारिश हुई कि वो कमरा आधा अशरफियों से भर गया। फिर जब वह अशरफियों की बारिश रुकी तो आवाज़ आई कि अब मुझे तो आज़ाद कर दीजिए ताकि मैं यहाँ से निजात पाऊँ और अपनी राह लूँ। मेरे ज़िम्मे जो खिदमत थी वो मैं अदा कर चुका हूँ और मेरे पास जो सोना आपके लिए रखवाया गया था वो मैं आपके सपुर्द कर चुका हूँ। ये सुनकर अली ने कहा कि मैं खुदा के नाम पर तुमसे ये पूछता हूँ कि इन सोने के अशरफियों का सबब क्या है? जवाब में आवाज़ आई कि यह सोना कदीम अरसे से चला आ रहा है और जो कोई शख्स भी रात गुजारने के लिए इस महल में आता था तो हम उससे पूछते थे कि क्या सोना रवाना कर दें। वो हमारी आवाज़ सुनकर घबरा जाता था और इधर उधर देखकर वो भागने लगता था। बस इसीलिए हम उसकी गर्दन दबा देते थे, लेकिन आपने हमारी बात का फ़ौरन जवाब दिया और हमसे पूछा कि सोना कहाँ है। इसीलिए हम समझ गए
کہ آپ ہی اس کے اصل حقدار ہیں اور ہم نے سونا بھیج دیا ہے، اور اس کے علاوہ بھی یمن میں ایک اور خزانہ آپ کے لیے رکھا ہے، آپ جا کر اسے بھی حاصل کر لیجئے اور اب مجھے بھی آزاد کر دیجئے تاکہ میں اپنی راہ لوں۔ علی نے یہ سنا تو علی کہنے لگا، میں تمہیں اس وقت تک آزاد نہیں کروں گا جب تک کہ تم مجھے وہ خزانہ بھی لا کر نہ دے دو۔ آواز نے جواب دیا کہ اگر میں وہ خزانہ یہاں لے آؤں تو کیا آپ مجھے آزاد کر دیں گے؟ علی نے کہا کہ ہاں، میں تمہیں آزاد کر دوں گا۔ پھر اس آواز نے کہا کہ آپ قسم اٹھائیے کہ آپ مجھے آزاد کر دیں گے۔ لہٰذا علی نے قسم اٹھائی۔ آواز دینے والا اب جانے ہی والا تھا کہ علی نے کہا کہ مجھے تم سے ایک اور کام ہے کہ قاہرہ میں میری بیوی اور میرے 2 بچے ہیں، تم انہیں بھی آرام سے یہاں میرے پاس لے آؤ۔ یہ سن کر آواز دینے والا بولا کہ ٹھیک ہے، ہم آپ کی بیوی اور دونوں بچوں کو لے آئیں گے اور ان کے ساتھ بہت سارے نوکروں کو بھی لے آئیں گے اور یمن کا خزانہ بھی لے آئیں گے۔ اتنا کہنے کے بعد وہ آواز دینے والا علی سے 3 دن کے لیے رخصت ہو گیا، کیونکہ یہ تینوں کام 3 دن میں ہی انجام دیے جا سکتے تھے۔ جب صبح کی روشنی نمودار ہوئی تو علی اٹھ کر ان سونے کے اشرفیوں کو ٹھکانے لگانے کے لیے جگہ تلاش کرنے لگا۔ علی کی نظر دیوار کے قریب ایک سل پر پڑی۔ اس سل پر ایک دستہ بھی تھا۔ جب علی نے اس دستے کو گھمایا تو آہستہ آہستہ وہ سل گھومنے لگی اور ایک دروازہ سا دکھائی دینے لگا، اور اس دروازے کے قریب بہت سارے مضبوط کپڑے کے تھیلے رکھے ہوئے تھے۔ چنانچہ اس نے ان تھیلوں کو اٹھا لیا اور ان میں اشرفیوں کو بھرنے لگا۔ جب تمام تھیلے اشرفیوں سے بھر گئے تو اس نے ان تھیلوں کو اٹھا کر اسی کمرے میں رکھ دیا اور پھر دستے کو گھما دیا اور دستہ واپس اپنی جگہ پر چلا گیا۔ اس کے بعد علی ایک کمرے میں رکھی گئی کرسی پر جا کر بیٹھ گیا۔ اچانک علی کو ایک آہٹ سنائی دی۔ علی نے اٹھ کر دروازہ کھولا تو دیکھا سامنے مالک مکان کا نوکر کھڑا ہے۔ جب اس نوکر نے علی کو صحیح سلامت دیکھا اور زندہ دیکھا تو وہ دوڑتا ہوا اپنے مالک کے پاس گیا اور کہنے لگا کہ آقا، وہ آدمی تو زندہ ہے اور صحیح سلامت ہے۔ جب سوداگر نے یہ سنا تو وہ بہت خوش ہوا اور علی کے لیے کھانا لے کر محل کی طرف روانہ ہو گیا۔ جب وہ کھانا لے کر محل میں پہنچا تو علی کو دیکھ کر پھر مسکرایا اور بولا، کہو سب ٹھیک تو ہے نا؟ علی نے کہا، جی بالکل، سب کچھ ٹھیک ہے۔ میں قرآن کی چند آیات پڑھ کر لیٹ گیا اور صبح تک سوتا رہا۔ یہ سن کر سوداگر بولا کہ اللہ پاک بڑا کارساز ہے۔ اس کے بعد سوداگر وہاں سے چلا گیا اور چند نوکروں کو اس محل کی صفائی کے لیے بھیج دیا۔ جب دن نکلا تو لوگوں نے یہ بات سنی تو وہ بھی تحفے تحائف لے کر علی کو ملنے کے لیے آن پہنچے اور علی سے پوچھا کہ آپ کا اور باقی سامان کب تک آ جائے گا؟ علی نے کہا کہ 3 دنوں تک۔ جب 3 دن گزر گئے تو وہ سامان لانے والا جنات علی کے سامنے حاضر ہو گیا۔ وہ جنات علی سے بولا کہ آپ کا سامان آ رہا ہے، جائیے اور اسے حاصل کر لیجئے۔ اس کے بعد علی نوکروں اور غلاموں کے پاس گیا اور انہیں کہنے لگا کہ میرے ساتھ چلو، ایک قافلہ آ رہا ہے اور اسی کے ہمراہ میری بیوی اور میرے 2 بچے ہیں اور کچھ سامان ہیں۔ چنانچہ نوکر غلام علی کے ساتھ چل پڑے۔ تھوڑی دور جانے کے بعد انہوں نے دیکھا کہ گرد و غبار اڑ رہی ہے۔ جب گرد و غبار ختم ہوئی تو انہوں نے دیکھا کہ سامنے سے بہت سے اونٹ، گھوڑے، گدھے اور کچھ نوکر چاکر ناچتے گاتے آ رہے ہیں۔ جب وہ سارا قافلہ قریب پہنچا تو نوکر غلاموں کا جو سب سے بڑا سردار تھا وہ آگے بڑھا اور علی کے ہاتھ پر بوسہ دے کر بولا کہ میرے آقا، ہمیں آنے میں دیر ہو گئی۔ دراصل ہمیں کل ہی پہنچ جانا چاہیے تھا، لیکن ہم چور اور ڈاکوؤں کے ڈر سے ہم نے رات کے وقت سفر کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ اس کے بعد علی اور اس کے ساتھ آئے ہوئے وہ سوداگر گھوڑوں پر سوار ہو گئے اور اس قافلے کے آگے آگے چلنے لگے۔ جب ان سوداگروں نے علی کے اتنے سارے نوکر اور اتنے بڑے قافلے کے ساتھ اتنا سارا ساز و سامان دیکھا تو وہ حیران ہو گئے اور وہ آپس میں باتیں کرتے ہوئے کہنے لگے کہ واقعی ہی اتنا سارا قیمتی ساز و سامان تو بغداد کے بادشاہ کے پاس بھی نہیں ہوگا۔ وہ باتیں کرتے ہوئے علی کے مکان کے قریب پہنچ گئے اور پھر سارے مرد علی کے قریب ٹھہرے اور ساری عورتیں علی کی بیوی کے پاس۔ علی جس سوداگر کے مکان میں ٹھہرا ہوا تھا اس سوداگر نے علی سے کہا کہ آپ اپنے غلاموں اور گدھوں گھوڑوں کو میرے دوسرے مکان میں بھیج دیجئے تاکہ وہ وہاں پر آرام کر سکیں۔ علی نے کہا کہ اس کی ضرورت نہیں، یہ کل کسی دوسری جگہ پر چلے جائیں گے۔ چنانچہ دوسرے دن علی نے ان سب کو بھیج دیا۔ جب وہ سارے جند جنات آزاد ہوئے تو وہ بہت خوش ہوئے اور سارے اڑ کر وہاں سے چلے گئے۔ پھر علی اپنی بیوی کے پاس گیا اور تنہائی میں کہنے لگا کہ اب بتاؤ کہ میری غیر موجودگی میں تم پر کیا گزری؟ علی کی بیوی نے بتایا
کہ وہ بہت پریشان رہی، تنگ دستی اور پریشانیوں سے وہ گھری رہی۔ علی نے جب اپنی بیوی کی بات سنی تو علی نے کہا کہ بس اب اللہ کا شکر ادا کرو کہ اب ہمارے پاس ہر چیز ہے، بس اب مجھے یہ بتاؤ کہ تم یہاں تک کیسے آئی؟ یہ سن کر علی کی بیوی نے بتایا کہ اس رات کو میں اپنے بچوں کے ساتھ سو رہی تھی کہ اچانک مجھے کسی نے جگا دیا اور ہمیں اٹھا کر ہوا میں اڑتا ہوا ایک قافلے کے پاس لے گیا۔ ہم نے وہاں پر بہت سارے اونٹ، بہت سارے گدھے، بہت سارے گھوڑوں کا ایک قافلہ دیکھا۔ اس کے علاوہ بہت سارے نوکر چاکر بھی تھے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ لوگ کون ہیں؟ تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم بغداد والے علی ابن حسن کے ملازم ہیں اور انہوں نے آپ کو لینے کے لیے ہمیں بھیجا ہے۔ پھر میں نے ان سے پوچھا کہ کیا وہ جگہ قریبی ہے؟ پھر انہوں نے بتایا کہ صرف ایک رات کا سفر باقی ہے۔ پھر علی نے پوچھا کہ تمہیں یہ لباس کس نے دیا؟ اس نے بتایا کہ سالار قافلہ نے۔ اس نے ایک صندوق کو کھولا اور اس کے اندر سے یہ کپڑا نکال کر چابی میرے حوالے کر دی اور مجھ سے کہا کہ یہ چابی علی کے حوالے کر دیجئے گا۔ اتنا کہنے کے بعد علی کی بیوی نے وہ چابی علی کے حوالے کی اور اسے ایک صندوق دکھایا۔ علی نے جب اس صندوق کو کھولا تو علی نے دیکھا تو اس میں بہت سارے قیمتی اور عمدہ کپڑے رکھے ہوئے ہیں اور دوسرے صندوقوں کے بھی چابیوں کے گچھے رکھے ہوئے ہیں۔ علی اور اس کی بیوی نے دوسرے صندوق بھی کھولنا شروع کر دیے۔ ان صندوقوں کے اندر بہت سارے قیمتی ہیرے زیورات رکھے ہوئے تھے اور بے شمار خزانہ تھا۔ پھر علی اپنی بیوی کو لے کر اس کمرے کے پاس آیا جہاں پر وہ پتھر کی سل رکھی ہوئی تھی۔ علی نے سل کے دستے کو گھمایا تو سل کھسک گئی اور دوسرے کمرے کا دروازہ نمودار ہوا۔ اس کمرے کے اندر وہ ساری سونے کی اشرفیاں تھیلوں میں بھری ہوئی رکھی تھی۔ علی کی بیوی نے پوچھا کہ یہ اتنا سارا سونا کہاں سے آیا؟ اس کے بعد علی نے سارا قصہ اپنی بیوی کو کہہ سنایا۔ علی کی بیوی نے کہا کہ خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے، لیکن میرے سرتاج اب کبھی بھی برے لوگوں کی صحبت اختیار مت کیجیے گا، خدا سے ڈرتے رہیے گا اور نیک کام کرتے رہیے گا۔ علی نے اپنی بیوی کی بات سنی تو کہنے لگا، بیگم تم پریشان مت ہو، میں تمہارے مشورے کے مطابق ہی چلوں گا اور اللہ پاک سے دعا کرتا رہوں گا کہ وہ مجھے سیدھے رستے پر چلنے کی توفیق اور طاقت دے۔ اور اس طرح علی بغداد کا سب سے بڑا اور سب سے مشہور سوداگر بن گیا اور وہ ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔